नाज़रीन आदाब। मौरख़ा 22 फरवरी 2025 मुताबिक 23 शबान मुअज़्ज़म 1446 हिजरी के अवधनामा वाइस एडिशन में आपका खैर मक़दम है। पेश खिदमत है अवधनामा में शाये खास खबरों की तलख़ीस। वज़ीर आज़म नरेंद्र मोदी ने आज कहा कि 21वीं सदी के तरक्की याफ्ता हिंदुस्तान के लिए मुल्क के हर शोबे हर बुलंदी में ज़िंदगी के हर पहलू में दिन रात काम करने के लिए बेहतरीन क़यादत की ज़रूरत है, जिसे आलमी सोच और मकामी तरक्की के ख़याल पर काम करना चाहिए। मिस्टर मोदी ने आज जहां भारत मंडपम में स्कूल ऑफ अल्टीमेट लीडरशिप कनक्लू के पहले एडिशन का इफ्तिताह किया, भूटान के वजीर आजम शिरिंग टोब्गे भी उनके साथ मौजूद थे। अपने खिताब में मिस्टर मोदी ने कहा कि कुछ ऐसे वाक़यात हैं जो दिल के बहुत करीब हैं और आज का प्रोग्राम भी एक ऐसा ही प्रोग्राम है। उन्होंने कहा कि जन से जगत तक अगर कोई बुलंदी हासिल करनी है तो उसकी शुरुआत आवाम से होती है। उत्तर प्रदेश के वजीर आला योगी आदित्यनाथ ने कहा है कि बुलंद तरीन शरहनुमो के साथ हिंदुस्तान आज दुनिया में सबसे तेजी से तरक्की करने वाली मईशत के तौर पर उभर रहा है और बिलाशुबह साल 2027 तक $5 ट्रिलियन की मईशत बन जाएगा। 140 करोड़ हिंदुस्तानियों को इस पर फख्र महसूस करना चाहिए। वजीर आजम नरेंद्र मोदी की तरगीब और विजन के मुताबिक उत्तर प्रदेश ने भी 1 ट्रिलियन की मईशत बनने के लिए एक बड़ा प्रोग्राम आगे बढ़ाया है। इसके लिए साल 2022 से मुनज़्ज़म एक्शन प्लान का फैसला किया गया है। वजीर आला आज जहां कानून साज असेंबली में अपने ख्यालात का इजहार कर रहे थे, उन्होंने कहा कि रियासत डबल इंजन वाली हुकूमत की कोशिशों से गुज़श्ता 8 सालों में मुल्क की दूसरी मईशत बन चुकी है। कांग्रेस की साबिक सदर और पार्टी की राज्यसभा रुकन सोनिया गांधी को एक दिन तक डॉक्टरों की निगरानी में रहने के बाद आज यहां गंगाराम अस्पताल से डिस्चार्ज कर दिया गया। कांग्रेस के जराये के मुताबिक मोहतरमा गांधी को पेट में दर्द की शिकायत के बाद जुमेरात की सुबह यहां के सर गंगाराम अस्पताल से मामूल के चेकअप के लिए अस्पताल ले जाया गया था। पार्टी जराये के मुताबिक मोहतरमा गांधी ने कल सुबह मामूल का चेकअप करवाया, लेकिन उनके पेट में मामूली इन्फेक्शन की तशखीस हुई, जिसके बाद डॉक्टरों ने उन्हें अस्पताल में दाखिल कराया और आज सुबह उन्हें डिस्चार्ज कर दिया गया। सुप्रीम कोर्ट ने आज उत्तर प्रदेश पुलिस को अब्बास अंसारी के खिलाफ गैंगस्टर एक्ट के तहत चल रहे एक मामले में 10 दिनों के अंदर तहकीकात पूरी करने का हुक्म दिया है। जस्टिस सूर्यकांत और जस्टिस एन कोटेश्वर सिंह की बेंच ने कहा कि इस मामले की जांच मुकम्मल होने के बाद वो अब्बास अंसारी की जमानत अर्जी पर गौर करेगी। काबिल जिक्र है कि अब्बास अंसारी ने तसादुम के खौफ से 31 जनवरी को गैंगस्टर एक्ट के तहत एक मामले में मातहत अदालत की कार्रवाई में डिजिटल जरिए से पेश होने की गुजारिश की थी। मौलाना आजाद मेमोरियल अकेडमी लखनऊ की जानिब से मुल्क के पहले वजीर तालीम भारत रत्न मौलाना अबुल कलाम आजाद की 67वीं बरसी के मौके पर कसीर सकाफती मुल्क में इत्तेहाद के ताल्लुक से मौलाना अबुल कलाम आजाद के अफकार मौजू पर मुल्क गिर सतह पर वेबिनार का एहतमाम किया गया। वेबिनार का इफ्तिताह करते हुए इस्लामिक सेंटर ऑफ इंडिया के सदर मौलाना खालिद रशीद फिरंगी महली ने मौलाना आजाद को खिराज अकीदत पेश करते हुए कहा कि मौलाना आजाद ने जद्दोजहद आज़ादी से लेकर इसकी तामीर नौ खुसूसन तालीम और सकाफत के फरोग में अहम किरदार अदा किया। उन्होंने प्राइमरी सतह से लेकर आला तालीम के इदारों में साइंटिफिक सोच के साथ अखलाकी कदरों पर मबनी तालीमी निज़ाम की बुनियाद रखी, साथ ही साथ सकाफती इदारों की अहमियत पर जोर दिया। जलसे की निज़ामत डॉक्टर अब्दुल कुद्दूस हाशमी ने की और तमाम शुरका का शुक्रिया भी अदा किया। तंजीम अली कांग्रेस की मीटिंग आज आरिफ आशियाना लखनऊ में हुई, जिसमें हालात हाजिरा पर इजहार ख्याल किया गया। मीटिंग में वक्फ तरमीमी बिल के ताल्लुक से एक खत हिंदुस्तान की इज्जत मआब सदर जमहूरिया को इरसाल किया गया। इससे पहले यह खत जगदम्बिका पाल और लोकसभा के स्पीकर को भी इरसाल किया जा चुका है। तंजीम की सदर रूबीना जावेद मुर्तजा ने बताया कि कोई भी बिल सदर जमहूरिया के दस्तखत के बगैर कानून का दर्जा हासिल नहीं कर सकता और मुल्क के आईन के आर्टिकल 111 के मुताबिक सदर जमहूरिया को यह हक भी हासिल है कि वो किसी बिल को कबूल करें या न करें, या रोके रखें या दोबारा पार्लियामेंट को भेज दें। लिहाजा तंजीम की जानिब से सदर जमहूरिया को वक्फ तरमीमी बिल के ताल्लुक से खत इरसाल किया गया है। इंटरनल यूनिवर्सिटी के तलबा का सहरोजा अदबी और सकाफती प्रोग्राम फेस्टा 2025 आज शाम अपनी तमाम जलवा अफरोजियों के साथ इख्तिताम पजीर हो गया। गुज़श्ता 2 दिनों से जारी मुख्तलिफ तहजीबी, सकाफती, तकनीकी और अदबी मुकाबलों के अलावा खेलकूद के शानदार मुकाबलों ने इंटरनल यूनिवर्सिटी की जामे और माहिराना तालीम के अज़्म का इजहार करते हुए कैंपस को तख्लीकी सलाहियतों और इख्तिराआत के मरकज में तब्दील कर दिया। प्रोफेसर सैयद वसीम अख्तर बानी व चांसलर इंटरनल यूनिवर्सिटी ने मुख्तलिफ मुकाबलों में अव्वल 2 इनाम हासिल करने वाले तलबा को मुबारकबाद पेश की और उनके तई नेक ख्वाहिशात का इजहार करते हुए कहा कि फेस्टा 2025 जैसे अहम प्रोग्राम तलबा के
اندر موجود فطری صلاحیتوں اور مہارتوں کو منظر عام پر لانے کے لیے بہترین اسٹیج فراہم کرتے ہیں۔ کرامت حسین مسلم گرلز پی جی کالج لکھنؤ میں کالج کے شعبہ ہندی کی جانب سے ماتر بھاشا دیوس بڑے جوش و خروش کے ساتھ منایا گیا۔ اس موقع پر پروگرام کے مہمان خصوصی پرنسپل پروفیسر ہما خواجہ نے طالبات سے خطاب کرتے ہوئے انفرادی ترقی میں مادری زبان کی اہمیت پر روشنی ڈالی۔ شعبہ ہندی کی سربراہ ڈاکٹر زرینہ سعید نے مادری زبان کے ذریعے اظہار کی سادگی اور آسانی پر اظہار خیال کیا۔ اس موقع پر مختلف مقابلوں کا انعقاد کیا گیا۔ تقریری مقابلے میں دانیہ ادریسی، آفرین خاتون، ممتا ورما، مضمون نویسی کے مقابلے میں لکشمی شرما، پوجا شرما، انجلی پانڈے، پوسٹر مقابلے میں انامکا پانڈے، پوجا شرما، دیپکا ورما اور سلوگن تحریری مقابلے میں بھومکا بھگت، پونم اور دانیہ ادریسی نے نمایاں مقام حاصل کیا۔ اودھنامہ کے جہانما صفحے کے مطابق اسرائیلی فوج نے اعلان کیا ہے کہ حماس کے ساتھ قیدیوں کے تبادلے کا سمجھوتا جاری ہے۔ مزید یہ کہ ہفتے کے روز یرغمال افراد کی رہائی مقررہ منصوبہ بندی کے مطابق ہی عمل میں آئے گی۔ العربیہ کی رپورٹ کے مطابق کل ہفتے کو 6 اسرائیلی قیدیوں کو زندہ حالت میں حوالے کیا جائے گا، جس کے مقابلے اسرائیل اپنی جیلوں سے سینکڑوں فلسطینیوں کو آزاد کرے گا۔ ادھر یرغمالیوں کی لاشوں کے حوالے سے اسرائیلی فوج نے اعلان کیا ہے کہ بدھ کے روز حماس کی جانب سے حوالے کی جانے والی 2 لاشیں شیرخوار بچوں کی ہیں۔ فوج کے مطابق حوالے کی جانے والی تیسری لاش ان بچوں کی ماں شیری ویباس کی نہیں ہے جو پلان کے مطابق حوالے کی جانا تھی۔ اسرائیلی فوج کے مطابق یہ لاش ابھی تک نامعلوم ہے۔ امریکی صدر ڈونلڈ ٹرمپ نے جمعرات کو میامی میں FII کی ترجیحات کے سربراہی اجلاس میں خطاب کرتے ہوئے متنبہ کیا کہ تیسری عالمی جنگ زیادہ دور نہیں ہے، تاہم انہوں نے یہ بھی دعویٰ کیا کہ ان کی قیادت میں امریکہ اس جنگ کو روک دے گا۔ ٹرمپ نے کہا کہ اگر سابق امریکی صدر جو بائیڈن کی انتظامیہ جاری رہتی تو دنیا میں جنگ بھی جاری رہتی۔ انہوں نے کہا کہ تیسری عالمی جنگ سے کسی کو کوئی فائدہ نہیں، لیکن یہ بھی سچ ہے کہ آپ اس سے زیادہ دور نہیں ہیں۔ انہوں نے کہا کہ اگرچہ امریکہ ان میں سے کسی بھی جنگ میں حصہ نہیں لے گا، لیکن وہ انہیں روک دے گا۔ انہوں نے کہا کہ ہم لوگوں کو ان کبھی نہ ختم ہونے والی احمقانہ جنگوں سے روکیں گے۔ ایران کے صدر ڈاکٹر مسعود پزشکیان نے واضح کیا ہے کہ ایران ہمیشہ مذاکرات کے لیے تیار ہے، لیکن ہر قیمت پر نہیں۔ ایسا نہیں ہو سکتا کہ کوئی ہم پر دباؤ ڈالے اور پھر مذاکرات کی دعوت دے۔ ٹرمپ نے سابقہ معاہدوں کو پامال کیا اور کہا کہ ہمیں ان کی شرائط پر چلنا ہوگا۔ ہم نے اپنے وعدوں پر عمل کیا، جبکہ صہیونی حکومت خطے میں کھلم کھلا بدمعاشی کر رہی ہے۔ ڈاکٹر پزشکیان نے اسرائیل کی جارحیت کی طرف اشارہ کرتے ہوئے کہا کہ کوئی بھی باشعور اور باضمیر شخص غزہ، لبنان اور فلسطین میں اسرائیل کے اقدامات کو قبول نہیں کر سکتا۔ جنوبی افریقہ میں ہونے والے دنیا کی 20 اہم معیشتوں پر مشتمل G20 ممالک کے وزرائے خارجہ جمعرات کو روز جنوبی افریقہ میں 2 روزہ اجلاس کے لیے جمع ہوئے، لیکن امریکی وزیر خارجہ نے اس میں شرکت نہیں کی۔ امید ہے کہ اس اجلاس کے دوران مشرق وسطیٰ اور یوکرین کی صورتحال پر توجہ مرکوز کی جائے گی۔ البتہ برازیل، بھارت اور جنوبی افریقہ سمیت گلوبل ساؤتھ کے نمائندوں کو اس بات کی امید ہے کہ اس میں بقول ان کے بین الاقوامی اداروں میں انتہائی ضروری اصلاحات، موسمیاتی تبدیلیوں کا مقابلہ کرنے اور زیادہ مساوی اقتصادی ترقی کو یقینی بنانے پر بھی بات چیت ہوگی۔ اودھنامہ میں شائع مضامین کو مکمل طور پر پڑھنے کے لیے اودھنامہ کی ویب سائٹ www.awadhnama.com پر وزٹ کریں اور ای پیپر پر کلک کریں۔